बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपकी खिदमत में एक सबक आमोज अफसानवी किस्सा लेकर हाजिर हुए हैं। किस्सा है एक बादशाह की सबसे छोटी बेटी का। छोटी बेटी अपने बाप का घर क्यों छोड़कर चली गई और किस तरह उसकी एक बादशाह से शादी हो गई, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। एक दफा का जिक्र है कि एक सौदागर था जिसकी 3 बेटियां थीं। उसकी तीनों बेटियां बहुत खूबसूरत थीं, लेकिन छोटी वाली सबसे प्यारी थी। उस सौदागर को अपनी तीनों बेटियों से बेइंतहा प्यार था। वो बस डरता था कि कहीं उसे कोई छोड़कर चली ना जाए। इसलिए एक दिन सौदागर ने फैसला किया कि वो अपनी तीनों बेटियों से पूछेगा कि वो उससे कितनी मोहब्बत करती हैं। वो यही सोचते हुए अपनी सबसे बड़ी बेटी के पास गया और पूछा, बेटी तुम उससे कितनी मोहब्बत करती हो? बड़ी बेटी ने जवाब दिया, बाबा जान मैं आपसे अपनी जान से ज्यादा मोहब्बत करती हूँ। बाप ये सुनकर बहुत खुश हुआ। वो अपनी बेटी को एक कीमती सोने की माला देकर दूसरी बेटी के पास चला गया। उससे भी यही पूछा, बेटी तुम उससे कितनी मोहब्बत करती हो? दूसरी बेटी ने जवाब दिया, बाबा आपको इस पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा चाहती हूँ। बाप बेटी की बात सुनकर खुश हुआ और उसे भी सोने की अशर्फियां दी। अब सौदागर अपनी सबसे छोटी बेटी के पास गया। बेटी तुम उससे कितनी मोहब्बत करती हो? सबसे छोटी बेटी ने जवाब दिया, नमक के बराबर। बेटी का जवाब सुनकर बाप को बहुत गुस्सा आया। नमक तो इंतहाई सस्ती और मामूली चीज है, ये मुझसे इतना प्यार करती है। और फिर सौदागर ने उसे बहुत डांटा और गुस्से में यह भी कह दिया, मुझे पता है कि तुम एक दिन मुझे छोड़कर चली जाओगी, इसलिए बेहतर है अभी से इस घर से चली जाओ। बाप की बात बेटी के दिल पर जा लगी और वो किसी को बताए बगैर घर से रोते हुए निकल गई। वो लड़की एक ऐसी जगह से गुजर रही थी जहां बहुत सी घास उगी हुई थी। लड़की ने अपने लिबास को ऊपर ही एक और घास का लिबास बनाकर पहन लिया ताकि पहचानी ना जाए। बाद में वो बादशाह के महल के बाहर जाकर रुकी और बाहर खड़े सिपाहियों से कहने लगी कि सुनो, मुझे कुछ काम की जरूरत है, क्या तुम मुझे काम पर रख लोगे? मुझे सब काम आता है। नहीं बीबी जी, हम ऐसे किसी को काम पर नहीं रख सकते। यहां से लड़की उदास होकर लेकिन फिर से इसरार करने लगी, देखो मुझे काम की बहुत जरूरत है, मेरे लायक कोई काम होगा? महल में इससे पहले कि सिपाही इनकार करता, एक बावर्ची उनके पास आ खड़ा हुआ। उसने शायद लड़की की बात सुन ली थी। उस लड़की पर बहुत तरस आया, इसलिए उसने लड़की को अपने साथ रख लिया। बावर्ची ने उसे सारे काम समझाए और उसके सोने की जगह भी दिखा दी। मालूम था तो उसका घास वाला लिबास देखकर सब ने उसका नाम घसियारी रख दिया। अगले दिन महल में हिलचल मची के बादशाह ने एक बहुत बड़ी तकरीब का इनकार कर दिया है। इसमें हर कोई शरीक हो सकता है। तमाम मुलाजिम औरतें अपने आप को संवारने में लग गईं। जब तकरीब का दिन आया तो घसियारी ने जाने से इनकार कर दिया और कहा कि उसकी तबीयत ठीक नहीं, और फिर सब उसे आराम का कहकर चले गए। कुछ ही देर बाद घुसियारी उठी और अपना घास वाला लिबास उतारा और एक खूबसूरत सी पोशाक पहन ली जो वो अपने साथ लाई थी। फिर उस तकरीब में चली गई। वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि वहां तमाम हाजरीन की नजरें उस पर उठ रही थी। हर कोई ताज्जुब में था कि इतनी हसीन लड़की कौन है। वहां बादशाह का बेटा भी मौजूद था। उसने जब उस हसीन लड़की को देखा तो देखता ही रह गया और फिर शहजादे ने पूरी तकरीब में बस घसियारी के साथ बातों में गुजार दी। शहजादे ने किसी और की तरफ आंख उठाकर भी ना देखा। फिर घसियारी किसी की भी नजरों में आए बगैर वापस महल में आ गई। अगले दिन औरतों ने कहा, तुम्हें वहां होना चाहिए था। कल बादशाह का बेटा भी एक हसीना पर लट्टू हो गया था, सारा वक्त उसी के साथ घुसा रहा। घुसियारी बज़ाहिर उदास हुई, हाँ काश मैं भी जा सकती। कुछ दिनों बाद बादशाह ने फिर से एक तकरीब रखी।
اس بار گھسیاری نے یہی بہانہ لگایا کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہ ہے، سو وہ نہیں جا سکتی، لیکن سب کی جانے کے بعد اس نے ایک عمدہ لباس پہنا اور تقریب میں چلی گئی۔ شہزادہ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوا، ایک قیمتی انگوٹھی اسے تحفے میں دے دی۔ پھر تقریب ختم ہونے سے پہلے ہی وہ واپس محل میں آ گئی۔ دوسری طرف بادشاہ کا بیٹا سوداگر کی ایک چھوٹی سی بیٹی پر فدا ہو کر رہ گیا تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اپنے باپ سے اس لڑکی کا ذکر ضرور کرے گا۔ اب اگلی تقریب شہزادے نے خود جان بوجھ کر رکھوائی تاکہ وہ اس لڑکی سے مل سکے، لیکن اس بار گھسیاری نہ آئی۔ شہزادہ اداس ہو گیا۔ بادشاہ کو گھسیاری کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہ تھا، اس لیے وہ پریشان ہو رہا تھا۔ اس کا پتہ کیسے اور کس سے کرے؟ ایک دن شہزادے نے محل کے ملازمین سے ساگودانہ بنانے کی فرمائش کر دی۔ گھسیاری کو جب یہ پتہ چلا تو اس نے خود ساگودانہ بنانے کی خواہش کا اظہار کیا اور اس سے اجازت دے دی گئی۔ گھسیاری نے ساگودانہ بنانے کے بعد ہی وہی قیمتی انگوٹھی جو شہزادے نے اسے دی تھی ساگودانے میں ڈال دی۔ اب شہزادہ میز پر بیٹھا ساگودانہ کھا رہا تھا۔ جب کھانا کھا چکا تو دیکھا کہ پیالے میں انگوٹھی پڑی ہے۔ وہ انگوٹھی پہچان گیا اور جلدی سے اپنے ملازمین کو بلایا۔ ملازمین نے بتلایا کہ یہ ساگودانہ گھسیاری نامی ملازمہ نے بنایا ہے۔ پھر گھسیاری کو بلوایا گیا۔ شہزادہ گھسیاری کو پہچان نہ سکا، لیکن جب گھسیاری نے بولنا شروع کیا تو شہزادے کو اس کی آواز سن کر یقین ہو گیا کہ یہ وہی لڑکی ہے جو اسے تقریب میں ملی تھی، جس پر وہ دل ہار بیٹھا تھا۔ پھر گھسیاری نے اپنا سارا قصہ شہزادے کو کہہ سنایا کہ وہ اس محل میں کس طرح پہنچی۔ شہزادے نے گھسیاری کا بادشاہ کو بتایا اور ان دونوں کی شادی کر دی گئی۔ شادی کے بعد ایک بہت بڑی تقریب رکھی گئی۔ اس تقریب میں صرف شہر کے بڑے بڑے سوداگر اور عہدیداروں کو بلایا گیا۔ گھسیاری کے بابا بھی اس تقریب میں موجود تھے۔ کھانے کا وقت ہوا تو میز ہر طرف کے لذیذ کھانوں سے بھر دی گئی، لیکن جب سب نے کھانا شروع کیا تو پتہ چلا کہ کھانے میں نمک ہی نہیں ہے۔ گھسیاری کے بابا نے بادشاہ کو مخاطب کر کے کہا کہ اس میں تو نمک ہی نہیں ہے۔ بادشاہ ہلکا سا ہنسا اور کہنے لگا، کیا ہو گیا سوداگر صاحب، صرف نمک ہی تو نہیں ہے، باقی تو سب کچھ ہے نا۔ اس کی یہ بات سن کر سوداگر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ بادشاہ نے تعجب سے دیکھا اور پوچھا، جناب آپ رونے کیوں لگ گئے ہیں؟ سوداگر نے کہا، آج میں اپنی بیٹی کی بات سمجھ گیا ہوں کہ کھانے میں نمک نہ ہو تو ہر چیز بد ذائقہ ہو جاتی ہے۔ اس کھانے میں چاہے کتنے ہی قیمتی مسالہ جات پڑے ہوں، لیکن نمک کے بغیر کھانا کچھ بھی نہیں۔ پھر سوداگر نے اپنا قصہ بادشاہ کو کہہ سنایا اور کہا کہ میری بیٹی مجھ سے ناراض ہو کر چلی گئی۔ میں نے اسے بہت ڈھونڈا لیکن وہ نہیں ملی۔ میں اس کی طرف سے بہت پریشان رہتا ہوں۔ سوداگر نے بادشاہ کو اپنی بیٹی کا حلیہ بتایا تو بادشاہ نے گھسیاری کو بلوایا اور اپنی بیٹی کو صحیح سلامت دیکھ کر باپ کی خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا۔ سوداگر نے بیٹی کو گلے لگایا اور اسے معاف کر دیا۔ دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر کے شیئر کریں اور کوئی اچھا سا کمنٹ لازمی کریں۔ اللہ تعالی ہم کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ جزاک اللہ۔